ज्वाइन किया है PMLN के रहनुमा अली गौहर हमारे साथ हैं। बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। अली, ये बताइएगा कि आप क्या समझते हैं, आज किस तरह से आप देखते हैं आज जो फैसला आया है मुअत्तद अदालत की जानिब से भी और इलेक्शन कमीशन भी जिस तरह से कि अपनी तैयारियां मुकम्मल कर रहा है और अब कोई इबाम बाकी नहीं रह गया कि इलेक्शन की तारीख क्या होगी या इलेक्शन कब होंगे। अब तो अदालत की जानिब से हुक्म आ गया कि 8 फरवरी को ही होंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखें, बुनियादी तौर पर तो सबसे पहली बात यह है कि एक खास तबका है जो कि हमेशा से मुनाफकत से काम लेता है और मीडिया पर आकर और बात करते हैं और एक्चुअली जब अदालतों के अंदर जाते हैं तो उनका स्टांस और होता है। यही वो तबका है जो मुल्क में सियासी इंतशार चाहता है, सियासी अनारकी चाहता है और यही वो वजूहात हैं जिनकी वजह से आज तक हमारी सियासत में जो है वो मतलब है कि जो एक प्रोसेस है उसको सोबताज किया जाता रहा किसी न किसी तरह से और ख़ास तौर पर पाकिस्तान की मईशत की तबाही का बायस भी यही तबका ही बना है। आपने देखा कि के लोगों ने हाई कोर्ट में अप्लाई किया तो ये एक्सपोज हो गए। बाहर तो ये पब्लिक में तो नारा लगाते हैं कि जल्दी इलेक्शन होने चाहिए, लेकिन जब ये अदालतों में जाते हैं तो डिलेइंग टैक्टिक्स यूज करके ये चाहते हैं कि हमेशा की तरह से हस्बे रवायत इन्होंने अदालतों में इस तरह की एप्लीकेशन देते हैं कि जिससे जो इलेक्शन का निज़ाम है वो मतलब सोबताज हो। जिस तरह से इन्होंने असम्बलियां डिसॉल्व की वो भी उस वक्त इन्होंने एक सियासी बहरान पैदा किया और आईनी बहरान पैदा किया। बहरहाल आज मैं समझता हूँ कि सुप्रीम कोर्ट ने जिस तरह से फैसला दिया और उससे पहले शहबाज शरीफ साहब था हमारी पार्टी जा रही है कि ये इलेक्शन बर वक्त होने चाहिए और आज ये पता चल गया कि कौन सी पॉलिटिकल पार्टीज हैं कि जो बर वक्त इलेक्शन चाहते हैं और कौन सी ऐसी पॉलिटिकल पार्टीज हैं जो इलेक्शन के निज़ाम को सोबताज करना चाहती हैं। बहरहाल सुप्रीम कोर्ट का फैसला खुशाइंद है और जो इलेक्शन है वो मुकर्रर वक्त पर होने चाहिए और हमारी जो पार्टी है ख़ास तौर पर आपने देखा है कि जब से कायद वापस आए हैं नवाज शरीफ साहब तो उन्होंने मतलब है कि उसके बाद हमारा पॉलिटिकल एक्टिविटीज़ पूरे मुल्क में जारी हो सारी हैं और बिलखसूस जिस तरह से कि टिकटों की तकसीम के बारे में हमारी जो पार्लिमानी कमेटी जो कि कायद की सरबराही में काम कर रही है वो डेली बेसिस पे मतलब इंटरव्यूज़ कर रहे हैं और हम लोग इंशाअल्लाह ताला तवक्को करते हैं कि इलेक्शन जो है वो बर वक्त होंगे और PMLN उस इलेक्शन में भरपूर हिस्सा लेंगे। अच्छा, ये बताइएगा अली गौहर साहब, आपकी पार्टी की तैयारी कैसी है? मुकम्मल तौर पर तैयार हैं 8 फरवरी को इलेक्शन में सामना करने के लिए? जी बिल्कुल। जिस तरह से कि मैंने बताया है कि इस वक्त हमारे तो जितने भी कैंडिडेट्स हैं वो अपने अपनी कंस्टिट्यूएंसीज में जो है वो गली मोहल्ला की सतह पर ग्रास रूट लेवल पर कैंपेन चला रहे हैं जी। और हमारी जो पार्टी है वो मतलब है कि टिकटों के लिए जो उम्मीदवारान हैं उनके इंटरव्यूज का जो मरहला है वो मतलब है कि डेली बेसिस के ऊपर जारी हो सारी है और जाहिर है कि यही वो तमाम चीज़ें हैं जो ये बताती हैं कि कौन सी सियासी पार्टी जो है वो मतलब है कि इस जो हमारा इंतखाबात का मरला है उसमें अमली तौर पर एक्टिव है। बाकी कुछ पार्टी जिनका के शराजा जो है वो 9 मई के वाकयात के बाद बिखर चुका है और वो हमेशा मुल्क में एक अनारकी चाहते रहे हैं और ख़ास तौर पर जिनका के ग्रास रूट लेवल पर जो उनका पॉलिटिकल स्ट्रक्चर है क्योंकि वो तो पहले ही मांगे ताकि की पार्टियां थी और दीगर पार्टी से लोगों को हाँक के जो है वो उस एक पार्टी में एक मकसूद टोले ने भेजा था। आज मैं समझता हूँ कि ये जो आज का फैसला है इससे जमहूरियत मुस्तहकम होगी और पाकिस्तान इंशाअल्लाह ताला सियासी इस्तेहकाम की तरफ बढ़ेगा। बिल्कुल, इलेक्शन मुकर्रर वक्त पर होने चाहिए जैसा कि आपने भी कहा। अच्छा अली गौहर साहब, दीगर सियासी जमातों को भी यही लग रहा था कि इलेक्शन में ताख़ीर हो सकती है, आखिर इसकी वजह क्या थी? ऐसा तासुर क्यों दिया जा रहा था? देखिए, मैं समझता हूँ कि बाकी पॉलिटिकल पार्टीज जो हैं वो तो एक मैं समझता हूँ खास पार्टी जो है जो कि जिस तरह से मैंने पहले जिक्र किया है कि जो ऑलरेडी जिसने हमेशा मुल्क में सियासी अदम इस्तेहकाम फैलाया है और जिस तरह से धरनों की सियासत की, जिस तरह से
اپنی تقاریر کے اندر اشتعال انگیزی کا استعمال کیا، جس طرح سے جلاؤ گھراؤ کی سیاست کو جنہوں نے ہمیشہ سے جو ہے وہ ترجیح دی ہے، اور اس کی بنیادی وجہ یہ ہے کہ ان کی عوام میں روح تو نہیں ہے، لیکن انہوں نے خاص طور پر نوجوان طبقے کو گمراہ کیا، اور یہی وجہ ہے کہ جس سے سیاسی انارکی پھیلی، اور جب وہ دوسروں کو چور چور کے نعرے لگاتے تھے، لیکن جب ان کے تلاشی لی گئی تو پتہ چلا کہ انہوں نے نہ کوئی گھڑیاں چھوڑی ہیں اور نہ ہی کوئی وہ 6 کیرٹ کی انگوٹھیاں چھوڑی ہیں۔ خواتین کا نیکسس بنا کے اس کے ذریعے پنجاب میں جس طرح سے کرپشن کی گئی وہ بھی کسی سے ڈکی چھپی ہوئی نہیں ہے، تو لہٰذا ایسے لوگوں کا محاسبہ بھی ہونا چاہیے اور احتساب بھی ہونا چاہیے، اور پاکستان میں جمہوریت کو تقویت کے لیے ضروری ہے کہ الیکشن کا پروسیس جو ہے وہ پرامن طور کے اوپر مکمل ہو، اور تمام پولیٹیکل پارٹیز چاہے وہ مطلب ہے کہ وہ چھوٹی پارٹیاں یا بڑی پارٹیاں، باقی ساری پارٹیاں تو الیکشن کی کمپین میں بھی ہیں۔ ایک خاص طبقہ ہے جو اس نظام کو تباہ و برباد کرنا چاہتا ہے، لیکن آج کے فیصلے سے میں سمجھتا ہوں کہ یہ جو ابہام تھا وہ دور ہوا، اور خاص طور پر جس طرح سے کہ الیکشن کے قوانین میں یہ لکھا ہوا ہے، یہ تو ایک بحث ہی نہیں تھی، اس میں بڑا کلیئر لکھا ہوا ہے اس کی ایک کلاز میں کہ جو آروز ہیں وہ مطلب ہے کہ ایگزیکٹو سے بھی لگ سکتے ہیں، جوڈیشری سے بھی لگ سکتے ہیں، اور الیکشن کمیشن کا عملہ بھی لگ سکتا ہے اس کے، تو اس ایک کلیئر بات کو متنازع بنانا یہ اس چیز کی واضح دلیل ہے کہ یہی لوگ تھے جو اس پاکستان میں بحرانی کیفیت پیدا کرنے کے ہر وقت در پہ ہوتے ہیں، اور انشاءاللہ تعالی جو عدلیہ نے فیصلہ کیا ہے اس کے بعد میں سمجھتا ہوں کہ یہ جمہوری پروسیس 8 فروری تک انشاءاللہ بنیادی طور پر جو ہے وہ انتخابات کی حد تک مکمل ہو جائے گا، اور اس کے بعد جو بھی عوام کی نمائندہ حکومت ہوگی وہ سامنے آ جائے گی۔ اچھا یہ بھی بتائیے گا علی گوہر صاحب کہ کیا توقعات ہیں آپ کی، جیسے کہ اب وقت تو کم ہے اور الیکشن کمیشن کو اپنی تیاریاں بھی کرنی ہیں، تو آپ کو لگتا ہے کہ تیاریاں بھی مکمل ہو جائیں گی؟ آن دی ادر ہینڈ سیاسی جماعتوں کی تیاری بھی مکمل ہو جائے گی اور ہم ایک صاف اور شفاف الیکشن کے لیے تیار ہوں گے؟ جی بالکل، الیکشن شفاف ہی ہونے چاہیے، اور تمام پولیٹیکل پارٹیز کو لیول پلینگ فیلڈ ملنا چاہیے۔ ہاں، اگر وہ طبقہ جنہوں نے پاکستان میں آپ کو پتہ ہے کہ فوجی تنصیبات کے اوپر حملہ کیا، پاکستان کی تنصیبات کے اوپر حملہ کیا، پاکستان کے شہداء کی یادگاروں کو توڑا پھوڑا، پاکستان میں شہداء کے مجسموں کو توڑا، MM عالم کے جہازوں کو آگ لگائی، جس طرح سے سرگودا اور میاں والی کے جو فوجی تنصیبات سے بالخصوص ان کو بھی نقصان پہنچایا، موٹر ویز کو آگ لگائی، کیونکہ ایک خاص پارٹی جو کہ دہشت گردی کی کارروائیوں میں ملوث ہے اور اپنے اوپر لبادہ اوڑے ہوئے ہیں کہ وہ ایک سیاسی پارٹی ہے، اور جس طرح سے عدالتوں میں بھی وہ جس قسم کی درخواستیں لے کر گئے ہیں، وہ ہر لیول پر کرپشن کے لحاظ سے، انتشار کے لحاظ سے، ہر پہلو سے اب پاکستان کی عوام کے سامنے مکمل ایکسپوز ہو چکی ہیں۔ تو اس کے بعد تو ہاں البتہ کچھ پولیٹیکل پارٹیز کے یہ کنسرن کہ کچھ علاقے ایسے ہیں جہاں پر کہ مطلب ہے کہ وہ موسم کی شدت کی وجہ سے مسائل ہیں، وہ کسی لیول پر جو ہے وہ چاہے عدالتوں کے اندر یا کسی جگہ پر ان کو ایڈریس ہونا چاہیے، اور ان لوگوں کو، ان ووٹرز کو سہولت ضرور مہیا کی جانی چاہیے کہ جو کوئی ان رکاوٹوں کی وجہ سے خدشہ ہے کہ شاید وہ ووٹ کاسٹ نہ کر پائیں، لیکن وہ حکومت کی ذمہ داری ہے کہ وہ ان چیزوں کو یقینی بنائیں۔ بہت شکریہ علی گوہر صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ سبسکرائب کریں اور بیل دبائیں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے۔